बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला इसी तरह हम सबको जो है वो खुश रखे। अल्लाह ताला हम जो है आप सबकी जायज़ हाजात को पूरा करे और हम सबको इस चीज़ की तौफीक अता फरमाए कि हम अल्लाह ताला की इबादत करें और अल्लाह ताला का ज़िक्र करते रहें। और जो है अल्लाह ताला हमें हमारे हर मुश्किल वक्त में अल्लाह ताला हमें किसी और का मोहताज ना करे। ये दुआ हमें हर वक्त करनी चाहिए कि अल्लाह ताला की ज़ात सिर्फ हमें अपना ही मोहताज बनाए, किसी का मोहताज ना बनाए। क्योंकि आजकल जो हालात चल रहे हैं, एक इंसान जब किसी दूसरे पे की मदद करता है तो दोनों को ही इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं होता कि वो किस तरफ जा रहे हैं। एक जो कह रहा है कि मैं एहसान कर रहा हूँ तो वो दिखा के करता है, और दूसरे जिसके साथ एहसान किया जाता है वो समझता है कि पता नहीं ये क्यों इतना एहसान कर रहा है या क्यों, क्या इसके पीछे रीज़न हो सकती है कि मेरे साथ इतनी हमदर्दी कर रहा है। इसीलिए हमेशा यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो हमेशा हमें अपना ही मोहताज रखे, कभी किसी इंसान जो है इंसान का मोहताज ना बनाए। नाज़रीन, आज का टॉपिक जो है मर्द और औरत की नमाज के हवाले से है। अपनी वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि काइंडली जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को पूरा सुनिएगा और पूरा सुनने के बाद शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज का हमारा टॉपिक है कि क्या औरत और मर्द की नमाज में फ़र्क है। हम सब के जहन में नमाज को लेकर एक यही सवाल रहता है कि औरतों और मर्दों की नमाज में क्या फ़र्क है, और ये सोचकर हम इसी शक में मुब्तला रहते हैं कि पता नहीं हमारी नमाज का तरीका दुरुस्त है या नहीं, फिर पता नहीं ऐसे नमाज होती है या नहीं। तो इस हवाले से बात करने से पहले हमें कुछ अहम बातें हैं जो सीखनी होंगी ताकि हमें हकीकत और सच का पता लग सके और हम इस हकीकत और सच को तस्लीम करें। तो सबसे पहले जो बात हमें सीखनी है वो ये है कि अल्लाह की किताब और अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात से बढ़कर कोई चीज़ नहीं और किसी इंसान की बात नहीं। जो कुरान और हदीस से साबित होता है बस वही दुरुस्त है। फिर कोई इंसान हमसे आकर कुछ भी कहे, हमारे लिए कुरान सबसे अव्वल है और कुरान के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। सो हम नमाज के हवाले से जो भी बात करेंगे कुरान या हदीस का हवाला देकर ही बात करेंगे। और दूसरी बात जो हमारे जहनों में आती है वो ये कि हम इस टॉपिक को डिस्कस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला तो जिस तरह की भी नमाज हो, बेहतर हो, ज़ईफ़ हो, वो तो कबूल करने वाले ज़ात तो वही है ना। हमें तो इस टॉपिक को छेड़ना ही नहीं चाहिए। बिल्कुल आपकी बात पॉइंट के अकॉर्डिंग है, लेकिन हमें अगर जिस चीज़ का इल्म नहीं है हमें उसके बारे में आगाही हासिल करनी चाहिए। यानी कि अगर हमें जो है वो नहीं बिल्कुल प्रॉपर तरीके से पता, बेशक हर इंसान गलती करता है, इतना हमारे पास नॉलेज होने के बावजूद भी अगर हम गलती कर रहे हैं तो यानी कि तो वो हमारे गुनाह के ज़मरे में आएगा कि हम उस गलती को सुधार नहीं रहे। अगर हम जो है जिस चीज़ का इल्म नहीं है और हम जो है वो अमल कर रहे हैं तो उसका गुनाह तो नहीं है, लेकिन अलबत्ता हमें जानने की कोशिश करनी चाहिए। तो सबसे पहले तो सूरह अल इमरान की आयत नंबर 32 में अल्लाह ने फरमाया है कि अतीउल्लाह व रसूला, यानी कि अतात करो अल्लाह की और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। यानी जैसे अल्लाह फरमाए और जैसे उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, हमने उसी बात को हक जानना है, उसी को ही हक मानना है, और वो हक है, उसमें किसी किस्म की कोई शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं रहती जिसमें अल्लाह ताला ने फरमा दिया हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल करके दिखा दिया हो। इन चीज़ों में शक की कोई गुंजाइश नहीं रहती। तो हमारा टॉपिक था कि क्या औरत और मर्द की नमाज में कोई फ़र्क है। नहीं, औरत और मर्द की नमाज का तरीका बिल्कुल एक जैसा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसी तरह नमाज पढ़ना जैसे तुमने मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा है। ये सही बुखारी
में लिखा है। तो इस हदीस के बाद इस बात का तो कोई शक नहीं रहता कि नमाज का तरीका एक ही है। अब उस नमाज का तरीका क्या है वो भी हम सुन्नत से जान सकते हैं कि सबसे पहले तो नियत आती है। मैं आगे बढ़ने से पहले एक बात ज़रूर कहूँगी कि लास्ट पे हम जो भी हमारा जो सिमट के नमाज पढ़ने के मुतालिक और टखनों से ऊपर जो है शलवार रखने और ना रखने के मुतालिक बात होगी। सबसे पहले नमाज का तरीका आता है कि नमाज का तरीका क्या है, उसके बाद जो है बाकी मामलात है कि नमाज का तरीके में सबसे पहले नियत वही कि नमाज पढ़ते हुए सबसे पहले हम नियत करना बहुत ज़रूरी होता है। अब हम में से अक्सर लोग नियत करने के लिए मुंह से या ऊंची आवाज़ से बोलकर बताते हैं कि हम इस नमाज की नियत कर रहे हैं, जबकि ये तरीका सुन्नत से साबित नहीं है। नियत दिल का मामला है और नियत दिल में ही की जाती है। इसके लिए आपको ज़ुबान से बताना नहीं पड़ता। सबसे पहले दिल से नियत करनी है आपने। और ये नियत ज़ाहिरी बात है कि मर्द भी करते हैं अपनी नमाज में और औरतें भी करती हैं, यानी कि ये चीज़ नमाज में बताई गई है। ये चीज़ बिल्कुल सेम आ गई कि मर्द भी नमाज में नियत करते हैं और औरतें भी नमाज में नियत करती हैं। दूसरी चीज़ किबला, ये नियत करते हुए आपका किबला की तरफ रुख होना चाहिए, यानी कि नमाज के तरीके में जो है नियत करने के बाद दोनों का, मर्द और औरत दोनों का रुख जो है वो किबला की तरफ होना चाहिए। सूरत नंबर 2 अल-बकरा आयत नंबर 144 में क्या बयान किया है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिला शबा हम आपके चेहरे का बार बार आसमान की तरफ उठना देखते रहे हैं, सो हम फेरे देते हैं आपको उसी किबले की तरफ जो आपको पसंद है। ये आयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसलिए नाजिल की गई थी ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बाकी साथियों के साथ दोहराए नमाज किबला की तरफ रुख मोड़ लिया करें, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अपना रुख जब किबले की तरफ मोड़ेंगे तो दूसरे बंदों के लिए ये अमल जो है वो हो जाएगा कि ये नमाज में जो है किबला की तरफ रुख करना बहुत ही ज़रूरी है। और उसके बाद आ जाती है तकबीर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज शुरू करते वक्त अपने दोनों हाथों को कंधों तक उठाते। इसी तरह जब रकू के लिए अल्लाह अकबर कहते और जब अपना सर रकू से उठाते तो दोनों हाथ भी उठाते और रकू से सर मुबारक उठाते हुए समी अल्लाहु लिमन हामिदा व रब्बना लकल हम्द कहते। सजदा में जाते वक्त रफ़ा यदीन नहीं करते। रफ़ा यदीन यानी रफ़ा का मतलब है उठाना और यदीन का मतलब होता है दोनों हाथ। तो रफ़ा यदीन का मतलब हुआ दोनों हाथों का कानों तक लो तक उठाना, कानों की लो तक, यानी कि जब वो सजदा में जाते तो रफ़ा यदीन नहीं करते थे। तो ये चीज़ जो है मर्दों में भी है और औरतों में भी है कि तकबीर जो है उन्होंने भी पढ़नी है और उन्होंने भी पढ़नी है, यानी कि दोनों ने पढ़नी है। और उसके बाद है हाथों की जगह। जनाब ताउस बिन किसान यमानी यानी कि ये ताबई हैं, बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के दौरान में अपना दायां हाथ बाएं हाथ के ऊपर रखते और इन्हें अपने सीने पर बांधा करते थे। और बास में रवायत है कि वो सीने से नीचे यानी कि पेट के बल बांधा करते थे। कुछ रवायात में ये चीज़ है और कुछ में जो है यानी कि जो ज़्यादा क्लोज ताबईन हैं उन्होंने देखा और उसके बाद जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीक़ाकार इख्तियार किया उनके मुताबिक वो उन्होंने लिखा। तो यानी कि कहने का मतलब ये है कि दोनों हाथों का जो है वो बांधना औरत के लिए भी है और मर्द के लिए भी है। मर्द जो है वो भी अपने हाथ जो है वो बांधे और औरत भी, और दायां हाथ जो है वो ऊपर होना चाहिए। उसके बाद आ जाता है फिर सना के बाद सूरत फातिहा पढ़ना, सूरत फातिहा के बाद कुरान की किसी भी सूरत की तिलावत करना। उसके बाद आ जाते हैं रुकू की तरफ कि रुकू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ इसी तरह उठाते कि जिस तरह नमाज की इब्तिदा में तकबीर कहते हुए अल्लाहु अकबर। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों को अपने घुटनों पर मजबूती से रखते हुए, अपनी उंगलियों के दरमियान फासला करते हुए, अपनी पीठ को फैलाते हुए यानी अपनी पीठ को खींचते हुए नीचे घुटनों की जानी मुड़ते और कहते सुभान रब्बियल अजीम, यानी कि ये 3 बार अमल दोहराते। और अबू हमीद ने अपने साथियों के सामने बयान किया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू में अपने दोनों हाथ घुटनों पर जमाया करते थे, यानी कि रुकू का करना भी जो है वो नमाज का हिस्सा है और दोनों ही करते हैं। रुकू से उठना
پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا سر اٹھاتے ہوئے کہتے کہ سمی اللہ لمن حمیدہ، یعنی اللہ اس کی سنتا ہے جو اس کی تعریف کرتا ہے۔ اپنے دونوں ہاتھ اسی طرح اٹھاتے جس طرح رکوع کرتے ہوئے اٹھاتے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے کھڑے ہو جاتے اور کہتے کہ ربنا لک الحمد، یعنی کہ اے میرے رب تیری ہی تعریف ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع کے بعد کھڑے ہونے کو لمبا کرتے تھے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ بتلاتے تھے، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے اور جب اپنا سر رکوع سے اٹھاتے تو اتنی دیر تک کھڑے رہتے کہ ہم سوچنے لگتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں بھول تو نہیں گئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم احتراماً، تعظیم میں، محبت میں کھڑے رہتے تھے۔ اس کے بعد پھر سمی اللہ لمن حمیدہ کہتے اور اس کے بعد ربنا لک الحمد۔ سجدہ سے پہلے پھر سجدہ کے لیے جھکتے ہوئے تو اللہ اکبر کہتے، پھر سجدہ سے سر اٹھاتے تب بھی اللہ اکبر کہتے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے سجدہ، یعنی کہ یہاں تک اگر آپ دیکھتے ہیں کہ مرد اور عورت کی نماز میں کسی قسم کی کوئی چینجنگ نہیں آئی۔ تکبیر ہے، اس کے بعد جو ہے نیت ہے سب سے پہلے، اس کے بعد تکبیر ہے، پھر جو ہے وہ ثنا، الحمد شریف، ایک سورت، اس کے بعد جو ہے رکوع میں جانا، پھر رکوع سے اٹھنا، پھر قیام۔ یہ ساری حالتیں جو ہیں وہ مرد پہ بھی فرض ہیں، عورت پہ بھی۔ اس کے بعد ہے سجدہ، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھائے بغیر تکبیر کہتے، پھر سجدہ کرتے۔ سجدے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پیشانی، ناک، ہاتھ، گھٹنے اور پاؤں کی انگلیوں کے نچلے حصے کو زمین یا نماز کی جگہ پر رکھتے تھے، اپنی انگلیاں اور انگلیوں کو قبلہ رخ کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں اپنے ہاتھوں کی ہتھیلیوں پر ٹیک لگا کر اپنی اوپری بازوؤں کو اطراف سے، پیٹ کو رانوں سے الگ رکھتے اور اپنی رانوں کو ٹانگوں سے الگ رکھتے ہوئے کہتے سبحان ربی الاعلیٰ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سجدہ نہ لمبا کرتے تھے نہ چھوٹا، وہ اس وجہ سے کہ باقی جو ہیں وہ اس شک و شبہ میں نہ پڑ جائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں نماز بھول تو نہیں گئے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتدال کرتے تھے باجماعت، لیکن جب وہ ہوتے تھے تنہائی میں تو جس طرح ان کا دل کرتا تھا وہ اس طرح ہی عبادت کرتے تھے۔ یہ تو ان کا اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ تھا نا۔ تو یعنی کہ سجدہ میں بہت سی جو ہیں وہ ہمیں مرد اور عورتیں دونوں اسی ششوپنج میں رہتی ہیں، بیسیکلی عورتیں جو ہیں کہ ہم سجدہ کس طرح کریں۔ سجدہ بے شک اسی طرح ہی ہے جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، لیکن ایک جگہ تو یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ اپنی جو بازو ہیں وہ زمین پہ مت لگائیں، کہ جس طرح کتے جو ہے اپنے بازو رکھتے تھے۔ اس سے یہ روایت میں ثابت ہوتا ہے کہ سجدہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے اکارڈنگ ہی ہے۔ جناب ابو عبدالجبار بن وائل اپنے والد سے حدیث سے صلات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سجدہ کیا تو ان کے گھٹنے زمین پر ہاتھوں سے پہلے پہنچے، اور غالباً محمد بن حجادہ کی روایت میں ہے کہ آپ جب اٹھتے تو اپنے گھٹنوں پر اٹھتے اور اپنی رانوں کا سہارا لیتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے 7 اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم ہوا ہے، پیشانی پر اور اپنے ہاتھ سے ناک کی طرف اشارہ کیا، اور دونوں ہاتھ اور دونوں گھٹنے اور دونوں پاؤں کی انگلیوں پر، اس طرح کہ ہم نہ کپڑے سمیٹے نہ بال۔ اور ابو حمید نے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا اور دونوں ہاتھ زمین پر رکھے، بازو نہیں بچھائے نہ کہ پہلو سے ملایا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سجدہ میں اعتدال کو ملحوظ رکھو اور اپنے بازو کتوں کی طرح نہ پھیلایا کرو۔ یہ صحیح بخاری میں ہے۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سے آیا جبکہ آپ سجدے میں تھے، تو میں نے آپ کی بغلوں کی سفیدی دیکھی، آپ نے اپنی کمر کو اٹھایا ہوا تھا، پیٹ زمین سے اونچا تھا اور بازو پہلوؤں سے دور تھے۔ میں نے اور عمران بن حسین رضی اللہ عنہ نے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی اقتداء میں نماز پڑھی۔ آپ نے جب سجدہ کیا، سجدہ سے سر اٹھایا، 2 رکعتوں کے بعد کھڑے ہوئے، ہر مرتبہ تکبیر کہی۔ جب آپ نے سلام پھیر دیا تو عمران بن حسین نے میرا ہاتھ پکڑ کر کہا انہوں نے واقعی ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نماز پڑھائی ہے، یا یہ کہا کہ مجھے انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز یاد دلا دی۔ اس کے بعد آ جاتا ہے تشہد۔ حضرت
عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز میں بیٹھا کرتے تھے تو اپنے بائیں پاؤں کو اپنی دائیں ران اور پنڈلی کے نیچے کر لیتے اور اپنے دائیں پاؤں کو بچھا لیتے اور بایاں ہاتھ اپنے بائیں گھٹنے پر اور دایاں ہاتھ دائیں ران پر رکھتے، اپنی انگلی سے شہادت کا اشارہ کرتے۔ پہلے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھتے تھے تو قضا میں انہوں نے بیان کیا کہ اس کے بندوں کی طرح سے اللہ پر سلام ہو اور فلاں پر سلام ہو۔ اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نہ کہو کہ اللہ پر سلام ہو، کیونکہ اللہ تو خود سلام ہے، بلکہ کہو التحیات والصلوات والطیبات، السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ آداب بندگان اور تمام عبادات اور تمام پاکیزہ خیراتیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ آپ پر اے نبی سلام ہو اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں۔ ہم پر اور اللہ کے صالحہ بندوں پر سلام ہو، اور جب تم یہ کہو گے تو آسمان پر اللہ کے تمام بندوں کو پہنچے گا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان اور زمین کے درمیان تمام بندوں کو پہنچے گا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ اس کے بعد دعا کا اختیار ہے، جو اسے پسند ہو کرے۔ یوں اتحیات کے بعد درود پڑھتے اور دعا کرتے۔ اس کے بعد تسلیم۔ آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے ساتھ نماز کو ختم کرتے اپنے سر کو دائیں طرف پھیرتے ہوئے اسلام کہتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پھر بائیں طرف مڑ کر یہی کہتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ کی طرف منہ کر کے سلام کہنا شروع کرتے۔ جو بات احادیث اور قرآن سے ایک بھی جگہ ثابت نہ ہو، وہ بات آپ کیسے اپنے پاس سے بنا سکتے ہیں؟ اور کیسے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مرد اور عورت کی نماز میں فرق ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہماری طرح نماز پڑھی اور ہماری طرح قبلہ کی طرف منہ کیا اور ہمارے ذبح کو کھایا تو وہ مسلمان ہے، جس کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی پناہ ہے۔ بس تم اللہ کے ساتھ اس کی دی ہوئی پناہ میں خیانت نہ کرو۔ اگر مرد اور عورت کی نماز مختلف ہوتی تو کسی ایک حدیث میں اس کی جانب اشارہ ضرور ہوتا، جبکہ ایسی کوئی حدیث موجود نہیں ہے، اور جو حوالہ دیتے ہیں وہ ضعیف ترین احادیث کا حوالہ دیتے ہیں جن کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ ایک اور بات ہے کہ عورت کو ہمیشہ جو ہے وہ مرد کی طرح کھلم کھلا نماز نہیں پڑھنی چاہیے، بلکہ اس کے بال سمٹے ہوئے ہوں، کیونکہ آپ دیکھیں نا کہ آپ کس ہستی کے آگے جا رہی ہیں، آپ کس عظیم ہستی کو سلام کرنے جا رہی ہیں، یا آپ کس عظیم ہستی کی جو تعریف کرنے جا رہی ہیں، تو اس کے لیے تو پھر اس طرح سمٹ کے رہنا، اپنے آپ کو پاکیزہ کرنا، اس کے بعد پھر جو ہے وہ ایک بھی بال نظر نہیں آنا چاہیے، آپ کا وجود جو ہے وہ نظر نہیں آنا چاہیے، بھاری بھرکم چادر یا پھر بالکل ایسا جو ہے وہ آپ چادر لیں کہ جس سے آپ کے جسم کے جو ہے وہ اعضاء نظر نہ آئے۔ بے شک اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے، لیکن ہمیں اپنے آپ خود بھی سوچنا چاہیے کہ ہم کس جو ہے ہستی کے آگے پیش ہونے جا رہے ہیں، ہم کس ہستی سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں، ہمیں یہ خود اپنے آپ خود سوچنا چاہیے۔ اور یہ کہنا کہ مرد اور عورت کی نماز میں اگر کوئی فرق ہے نہیں ہے تو پھر مرد ٹخنوں سے اونچی شلوار کیوں رکھتا ہے اور عورت ٹخنوں کو کیوں ڈھانپتی ہے؟ انتہائی احمقانہ بات ہے، کیونکہ یہ مرد اور عورت کا ڈریس کوڈ ہے۔ اسلام میں مرد کا ڈریس کوڈ یہی ہے کہ اس کی شلوار ٹخنوں سے تھوڑی اوپر ہو، جبکہ عورت کا ڈریس کوڈ یہی ہے کہ وہ جتنی چھپی رہے اتنا زیادہ بہتر ہے۔ تو لباس اور نماز دونوں مختلف چیزیں ہیں، ہم دین میں اپنی مرضی کے لحاظ سے تبدیلی نہیں کر سکتے۔ جب قرآن اور حدیث سے مرد اور عورت کی نماز میں فرق نہیں بتایا گیا تو پھر ہمیں بھی اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کرنا چاہیے اور ویسے ہی نماز پڑھنی چاہیے کہ جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ اس کے بعد کہ یہ جو ہے واقعی کہ ہمارا ڈریس کوڈ، اس کے متعلق بحث کرنا بالکل ہی احمقانہ بات ہے، کیونکہ یہ ہمارے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس چیز کے متعلق علم نہیں ہے اس سے بحث کرنے سے منع فرمایا ہے، کیونکہ جب کس چیز میں شک آ جاتا ہے تو ہم اس کا مطلب ہے کہ ہم خود اس چیز کے متعلق جو ہے وہ ڈول رہے ہوتے ہیں کہ کیا چیز صحیح ہے کیا نہیں۔ تو بہتر یہی ہے کہ اس چیز کو چھوڑ دیا جائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ایک چیز فرما دی گئی ہے کہ مردوں کا جو ہے ڈریس کوڈ
वो टखनों से ऊपर होना चाहिए उनका शलवार, और औरतों की शलवार टखनों से नीचे होनी चाहिए, तो इसमें शक व शुबा की या बहस की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती। अल्लाह हम सब की अपने दीन की जानिब रहनुमाई करे, और उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, और औरतों को भी, अपने जो मर्द हजरात सुन रहे हैं, अपनी औरतों को या अपनी बहन बेटियों को ज़रूर बताएं, ताकि जिस चीज़ का इल्म नहीं है उनको इस चीज़ के मुतालिक आगाही हो सके, और जिस चीज़ में मेरे से कोई गलती कोताही हो गई हो उसे बयान करने में, तो अल्लाह ताला मुझे माफ़ फरमाए, और आप सबको भी इस चीज़ की तौफीक अता फरमाए कि हम सब जो है 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें, और अल्लाह ताला हम सबको इस चीज़ की जो है वो तौफीक अता फरमाए और हुस्न इखलाक की। और अगर हम नमाज में कोई चीज़ या कोई काम गलत करते हैं तो अल्लाह हमें माफ़ फरमाए, आमीन। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।